बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, इस वीलॉग के अंदर सबसे बड़ी खबर या अभी अब तक की अहम खबर तो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद कर दी है। उसके बाद फजलुर रहमान साहब की मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक वफद से। उसके ऊपर मेरी टेक क्या है और हालात व वाक़यात किस तरफ जा रहे हैं उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। और फाइनली कुछ नरेटिव को शेपअप करने वाले, कोई बयानिए बनाने वाले सहाफ़ी जो है, बड़े सीनियर लोग हैं, वो क्या बयानियाँ बना रहे हैं और उसके पीछे वजूहात क्या हैं, उस पर थोड़ी सी बात करते हैं। बहरहाल लेट्स स्टार्ट विद इमरान खान साहब एप्लीकेशन बीइंग रिजेक्टेड बाय इस्लामाबाद हाई कोर्ट। उन्होंने जनाब, इससे पहले आपको पता है माजी के अंदर साइफर केस सुनने वाली खसूसी अदालत जो है, उन्होंने भी चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद की थी। उसके बाद पीटीआई ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया था, फैसला महफूज था। जस्टिस आमिर फारूक साहब ने वो फाइनली दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और फैसला सुना दिया। एक्सपेक्टेड था, किसी भी बंदे से बात कर लें आप पाकिस्तान के अंदर, किसी भी सियासी जमात का हो, उसको ये इंप्रेशन पहले से था कि इस दरख्वास्त ज़मानत का फ्यूचर क्या है। हालात वाक़यात बहुत एविडेंट है पाकिस्तान के अंदर। बदकिस्मती की बात है कि इंसाफ के तकाज़े कुछ हैं, लेकिन फ़ैसले फिर भी सारी दुनिया को पता है, हर सियासी जमात के वर्कर को पता है, आम पाकिस्तानी को पता है। तो ये हमारे निज़ाम अदल के ऊपर क्वेश्चन मार्क है। लेकिन क्या कीजिए, पाकिस्तानी होते, इस मुल्क में रहते हुए, अपने इख्तियारात और अपनी हदूद में रहते हुए एक लिमिट तक फ़ैसलों पर तनकीद की जा सकती है, अदालतों के ऊपर या जज साहबान के ऊपर तनकीद नहीं की जा सकती। सो यही इसी सवाल के अंदर इसका जवाब है कि तमाम लोगों को पहले से पता था कि फ़ैसला क्या आना है। अब थोड़ा सा आगे चलिए तो एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है फजलुर रहमान साहब की और असद कैसर साहब की और अली मोहम्मद ख़ान साहब की। उसके ऊपर तहरीक इंसाफ का वर्कर जहाँ नाला है, वहीं नून लीग का वर्कर भी नाला है, वहीं वहाँ पीपल्स पार्टी का भी वर्कर नाला है। उस मुलाकात के ऊपर मेरी टेक थोड़ी सी मुनफरद है। मेरी टेक उसके ऊपर सियासी सर्वाइवल की है, मेरी टेक उसके ऊपर गिव एंड टेक की है। मेरी टेक उसके ऊपर ये है कि ताली हमेशा दो हाथों से बचती है, एक हाथ से कभी नहीं बचती। नून लीग का वर्कर इसके ऊपर पोर्ट्रेट ये कर रहा है कि जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जाकर मौलाना के पैर पकड़ लिए हैं और उनको साथ में ला लिया। तो इस पर मेरी टेक बड़ी वाज़े सी है। मौलाना के पास एक स्टूडेंट की स्ट्रेंथ या वो वोटर की स्ट्रेंथ इतनी ज़रूर है कि जिसका एक अच्छा खासा इम्पैक्ट आता है। उसी स्ट्रेंथ को माजी में इस्तेमाल किया पीडीएम के अंदर मुस्लिम लीग नून ने, और उससे बड़े बेनिफिट्स लेकर हुकूमत बनाकर उस प्रेशर ग्रुप से, और इवेंचुअली अब मौलाना को कट आउट कर दिया गया। मौलाना की बात भी नहीं मानी जा रही, मौलाना से गुफ्तगू भी नहीं हो रही। वो इलेक्शन की बार बार बात करते हैं, डिले करवाओ, तो कोई सियासी जमात पीडीएम की जो नून लीग के हम ख्याल लोग हैं उनसे बात करने को राज़ी नहीं है। मौलाना इज़ नॉट वेरी हैप्पी विद PMLN। अब इसके ऊपर क्या ऑप्शन होनी चाहिए थी मौलाना के पास? क्या मौलाना को बिल्कुल इसी तरह कॉर्नर हो जाना चाहिए था जिस तरह PMLN ने उनकी मांग को रिजेक्ट करके इलेक्शन डिले की और उनको कॉर्नर कर दिया? या मौलाना को एक नई सियासी सफ़बंदी करनी चाहिए थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर और सियासी जमातों के साथ मिलकर एक ऐसी सफ़बंदी होनी चाहिए थी कि जिससे ऑल जो माइट के साथ PMLN आ रही है, जिस तरह लग रहा है कि वो पूरी ताकत के साथ आ रहे हैं, तो उनका रास्ता रोका जा सकता। मुझे ज़ाती तौर पे ये लगता है कि नई सफ़बंदी के अंदर ये बहुत बड़ा और पॉजिटिव इक़दाम है कि मौलाना का करीब आना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दूरियां ख़त्म होना और जो शिद्दत है सियासत में उसको कम करना, ये बहुत अच्छी बात है। इसमें शिद्दत में मज़ीद कमी आपको आने वाले दिनों में नज़र आएगी, लेकिन कुछ फैक्टर्स ऐसे भी होंगे कि जो इस शिद्दत को बढ़ाने की बात करेंगे, इसको तंज़िया देखेंगे और लोग इस तंज में आकर अंडर प्रेशर आते हुए मज़ीद रिटेलिएट करेंगे। मेरी ज़ाती टेक इसके ऊपर बड़ी सिंपल है कि जिस तरह PDM की सारी सियासी जमातें इकट्ठी हो गई थी अपने सियासी मुस्तकबिल के और सर्वाइवल के लिए, आज अगर तहरीक इंसाफ किसी सियासी जमात के साथ इकट्ठे होती है तो इसमें बुरा क्या है? सियासत में नाज़रीन याद रखिएगा, कभी भी कोई दुश्मन या दोस्त परमानेंट नहीं होता। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून सारी ज़िंदगी, आई एम सॉरी टू यूज़ दिस वर्ड, इट्ट कुत्ते का वैर रहा है इनका। ये सारी ज़िंदगी एक दूसरे के दुश्मन रहे हैं। अभी PDM की गवर्नमेंट में वज़ीर ख़ारजा पीपल्स पार्टी के थे, वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून के थे। तो आज ये लोग किसी भी सियासी जमात और के ऊपर कैसे ये जुमला कर सकते हैं, फ़िक्रा कर सकते हैं कि जनाब ये सियासी सर्वाइवल के लिए सब इकट्ठे हो रहे हैं? हर बंदे को हक़ हासिल है। अभी सियासी सर्वाइवल ज़रा इलेक्शन की सफ़बंदी मज़ीद पास जाने दीजिए, आपको वो चीज़ें नज़र आएंगी, आपको ऐसी ऐसी पॉलिटिकल डेवलपमेंट पाकिस्तान के अंदर नज़र आएंगी कि आप सर पकड़ के बैठ जाएंगे। एक और चीज़, ये मुलाकात एट वंस नहीं होगी मौलाना की। ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन बेस्ड बता रहा हूँ कि ये एट वंस मुलाकात नहीं होगी कि बैठे बैठे असद कैसर को और अली मोहम्मद ख़ान को ख्याल आया और वो चले गए मौलाना के घर। बैक एंड पे बहुत सारी चीज़ें चल रही थी, बहुत सारे मामला चल रहे थे। उसके बाद जब ग्रीन सिग्नल मिला है तो ये मुलाकात हुई है और ये मुलाकात बहुत अच्छी रही है। इसके फर्दर फ्यूचर क्या है वो आपको कुछ दिनों में आइडिया होना स्टार्ट हो जाएगा।
اب لاسٹ میں کچھ نریٹو بلڈرز کے اوپر کچھ جو ہمارے ذہن سازیاں کرتے ہیں، کچھ جو نریٹو شیپ اپ کرتے ہیں پاکستان کے اندر، ان لوگوں کے اوپر بات کرتے ہیں۔ دوسرا جاوید صاحب 18ویں ترمیم کو لے کر ریسنٹلی کہہ رہے تھے کہ جی صرف ایک آصف علی زرداری ہیں جو 18ویں ترمیم کو ختم ہونے کے اندر رکاوٹ ہیں، اور وہ یہ اینڈ ایوری تھنگ۔ وہ بھی نصرت جاوید صاحب بھی مسلم لیگ نون کے اوپر بڑے برستے ہیں آج کل۔ آپ اگر ان کے شوز دیکھیں، آپ ان کے کالمز پڑھیں تو آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ وہ کس حد تک رگڑا لگاتے ہیں مسلم لیگ نون کو۔ آگے چلیے تو سہیل وڑائچ صاحب پچھلے کئی دنوں سے بڑی بات کرتے ہیں مفاہمت کی، سیاسی مفاہمت درگزر کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، وہ کرنا چاہیے۔ کیا آپ لوگوں نے کبھی سوچا ہے کہ یہ اتنے ہمارے جو بزرگ سیاستدان جو یہ کمپنی نہیں چلے گی سے سٹارٹ ہوئے تھے، اور جب کمپنی چل رہی تھی تو یہ کمپنی نہیں چلے گی تو وہاں سے سٹارٹ ہوئے تھے، اور کیسے ان لوگوں نے عمران خان کے خلاف سخت ترین محاذ کھولے اور تنقید کے اس لیول پہ گئے کہ جہاں پر شاید کوئی بھی ذی شعور نہیں جاتا۔ اب یہ آ کر ایک نیا سٹانس لے کر مڈل میں کھڑے ہو گئے ہیں کہ جناب مفاہمت بھی ہونی چاہیے، نون لیگ کو بھی مفاہمت کرنی چاہیے، پیپلز پارٹی کو مفاہمت کرنی چاہیے، تحریک انصاف کو بھی مڈل میں نکالنا چاہیے۔ کبھی سوچا کریں ان باتوں کے اوپر۔ ان سوچنے کے لیے میں آپ کو تھوڑے کلوز دیتا ہوں۔ دوسرا جاوید صاحب کا ٹلٹ کس سیاسی جماعت کی جانب ہے، ادھر چلے جائیے واپس۔ حامد میر صاحب کی نوکری پر بحالی کی خبر آصف علی زرداری صاحب نے سنائی تھی۔ سہیل وڑائچ صاحب کے پیپلز پارٹی سے روابط بہترین ہیں۔ تو ان تمام لوگوں کو وہ نریٹو کیوں بنانے کا خیال آ گیا کہ جو نون لیگ نہیں چاہتی؟ نون لیگ تو اس ٹائم کے اوپر یہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب جیل کے اندر رہیں، ان کو جیل سے باہر نہ آنے دیا جائے، ہم کھل کھلا کے اکیلے الیکشن لڑیں، ہم اکیلے ہی الیکشن لڑیں اور ہم اکیلے ہی جیت کر بیٹھ جائیں۔ تو پھر ان لوگوں کو کیوں خیال آ گیا مفاہمت کا؟ جناب یہ مفاہمت کا خیال اس لیے آ گیا کہ پیپلز پارٹی کارنرڈ ہے۔ پیپلز پارٹی کے پلے آج دس ٹائم کچھ نہیں ہے۔ جو تمام ڈیلز اور جو تمام وہ وعدے وعید اور جو ہم ہوا میں پھینکتے رہے نا ماضی میں کہ نیکسٹ پرائم منسٹر از بلاول، وہ تمام تر جو فیوچر پلاننگ تھی اس کا کوئی وے آؤٹ نظر نہیں آ رہا، اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ مجھے نہیں پتا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی ڈیل ہوئی تھی یا نہیں تھی، لیکن ایک امپریشن ضرور کریٹ کیا گیا تھا پاکستان کے اندر کہ اگلے جو پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں، لیکن اس کے اوپر کام نہیں ہو سکا۔ اب اسی کے اوپر پروجیکٹ نواز شریف کے اوپر دن رات کام ہو رہا ہے، اور وہ پروجیکٹ جو ہے اس کو سکسیسفل کرنے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ سو اس پہ سوچئے گا کہ اب پیپلز پارٹی کو کچھ اس نیگوشیٹ کرنے کی پوزیشن میں لانے کے لیے ایک نیا بیانیہ گھڑا جا رہا ہے، اور یہ بیانیہ کہ میں بالکل بھی مخالف نہیں ہوں، میں اس بیانیہ کے بہت حق میں ہوں کہ جناب علی تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، مفاہمت ہونی چاہیے۔ آج کا کالم پڑھیے گا سہیل وڑائچ صاحب کا، بہتے خون کا مزہ لینے والے، لندن کی اور کچھ یورپ کی مثالیں دے کر لکھا ہے، اچھا کالم لکھا ہوا ہے۔ تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ ایٹ دس مومنٹ بالکل ہم بھی اسی نفرت میں ڈوبے ہوئے ہیں پاکستانی بھی، اور ہم بھی بہتے خون کا مزہ لے رہے ہیں، ایک دوسرے کے خون کا مزہ لے رہے ہیں، اور یہ ہونا نہیں چاہیے۔ یہ بہتے خون کا مزہ لیتے لیتے ہم اپنے اور اپنے اس ملک کا، اس ریاست کا، اپنے بچوں کے فیوچر کا مزید نقصان کر بیٹھیں گے۔ اسی لیے کہ یہ کوئی بھی دشمنی اور دوستی دائمی نہیں ہوتی پاکستان کی پالیٹکس کے، پوری دنیا کی پالیٹکس کے اندر الائنسز بنتی بھی ہیں، الائنسز ختم بھی ہوتی ہیں۔ لہٰذا ان لوگوں نے جو لائن لی ہے وہ بے شک پیپلز پارٹی کی محبت میں لی ہے، وہ ایک کہانی الگ سے ہے، لیکن اس لائن کو سراہا جانا چاہیے، اور میں اس چیز کے اوپر 110% متفق ہوں کہ لوگوں کو مارجن ملنا چاہیے، ایک دوسرے کو سیاست میں تھوڑا سا رکھ رکھاؤ اور تھوڑا سا بردباری سے کام لینا چاہیے۔ اپنا